यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर देखें एक छोटा सा हमज़ा है, उसके ऊपर खड़ा ज़बर है, उसके ऊपर एक मद है, बीच के बाद एक खाली अलिफ है, फिर लाम खाली है। तो यहाँ पर देखें छोटा त्वा भी है, यहाँ पर खाली या है, यहाँ पर खाली अलिफ है। तो यहाँ पर पहुँचकर बाज़ लोग परेशान हो जाते हैं कि हम यहाँ पर कैसे पढ़ें, क्योंकि यहाँ पढ़ना थोड़ा मुश्किल है। तो इसके बारे में आपको बताऊँगा कि यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें, ये जो लफ्ज़ है इसको पढ़ना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि आप यहाँ पर देखें या मुशद्दद है, त्वा है और हा मुशद्दद है। तो यहाँ पर बाज़ लोग सही से नहीं पढ़ पाते हैं। तो यहाँ पर पढ़ने का तरीका आपको बताऊँगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर पढ़ना थोड़ा मुश्किल है। यहाँ पर देखें हा साकिन है, फिर ता पर दो ज़ेर है, यहाँ पर या मुशद्दद है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे ये बताऊँगा। यहाँ पर देखें ये जो लफ्ज़ है इसको भी पढ़ना मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पर देखें या मुशद्दद है, नून मुशद्दद है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा ये बताऊँगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें, यहाँ देखें बीच में दो खाली अलिफ है, यहाँ त्वा मुशद्दद है, या मुशद्दद है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे ये बताऊँगा। यहाँ पर देखें त्वा पर खड़ा ज़बर है और मद भी है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे इसके बारे में आपको बताऊँगा। तो आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा भी आप बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे आज के इस वीडियो से। तो चलिए अपना सबक शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है 19वें पारे का 18वां रुकू। इससे पहले वाले वीडियो में हम यहाँ तक पढ़ चुके थे और आज हम इसके आगे पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द अर्सलना इला समूद अख़ाहुम सालिहा। यहाँ देखिए रा साकिन से पहले ज़बर है, इस रा को मोटा पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे अर्सलना। यहाँ पर जो मद है ये मद मुनफसिल है, इसको भी खींचेंगे 3-4 अलिफ के बराबर। यहाँ देखें सा है, इसको नरमी से पढ़ेंगे। बाद लोग पढ़ते हैं समूदा, सीन से पढ़ते हैं, तो सीन नहीं इसको सा को नरमी से पढ़ें समूदा। यहाँ देखें ख हुरूफ है मुस्तालिया, इसको मोटा करेंगे अख़ाहुम सालिहा। यहाँ पर हमारी सांस टूटी तो हमने क्या पढ़ा सालिहा, अब मिलाएंगे तो सालिहन पढ़ेंगे। वलक़द अर्सलना इला समूद अख़ाहुम सालिहन अन इअ्बुदुल्लाह। देखें अनि, ये नून को इस आइन से मिलाएंगे, इस खाली अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे अन इअ्बुदुल्लाह। यहाँ पर वाव खाली है, दोनों अलिफ खाली है, लाम खाली है, इसको भी नहीं पढ़ेंगे। देखें यहाँ से अगर पढ़ेंगे इस अलिफ से तो इस पर लाएंगे पेश, इसको पढ़ेंगे उअ्बुदुल्लाह। अगर यहाँ से मिला के पढ़ेंगे पीछे से तो इसको पढ़ेंगे अनि इअ्बुदुल्लाह, अनि इअ्बुदुल्लाह, उअ्बुदुल्लाह फ़इज़ा हुम फ़रीक़ान यख़्तसिमून। देखिए यख़्तसिमून, स्वाद को मोटा पढ़ेंगे यख़्तसिमून। क़ाल या क़ौमि लिम तस्तअजिलून बिस्सय्यअति क़ब्लल हसनह लौला तस्तग़फ़िरून अल्लाह लअल्लकुम तुरहमून। देखें इसको हम मोटा पढ़ेंगे, इसमें जलाल से पहले ज़बर हो या पेश हो तो इसको मोटा पढ़ा जाता है, और ज़ेर हो तो बारीक। तो यहाँ पर ज़बर है तो इसको मोटा पढ़ेंगे लौला तस्तग़फ़िरून अल्लाह लअल्लकुम तुरहमून। क़ालू तय्यरना बिका व बिमन मअक। अब यहाँ पर आप देखें कि क़ाफ़ हुरूफ़ मुस्तालिया, इसको मोटा पढ़ें, और यहाँ पर देखें इस लाम को इस तौ से मिलाएं। ये दोनों, ये वाव, ये दोनों अलिफ नहीं पढ़ेंगे। और यहाँ देखें तौ मुशद्दद है, या मुशद्दद है, इसको आप इस दोनों हर्फ को 2-2 बार पढ़ें। जैसे क़ालू तय्यरना, क़ालू तय्यरना बिका व बिमन मअक। यहाँ देखिए मीम पर ज़बर है, नून साकिन है और फिर मीम है, तो यहाँ पर भी इदगाम होगा। इसको वह भी मन माक नहीं पढ़ेंगे बल्कि वह भी मम माक। क़ाल ताइरुकुम इंदल्लाह। यहाँ देखें तो पर खड़ा ज़बर है, उसके ऊपर एक मद भी है। तो ये यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे, देखिए ये मद कौन सा है, ये मद है मद मुत्तसिल। खड़ा ज़बर अलिफ मद्दा क़ाइम मकाम है, और ये खड़ा ज़बर के बाद हमज़ा है, और हमज़ा उसी कलमे में है, तो यहाँ पर मद मुत्तसिल होगा। क़ाल ताइरुकुम इंदल्लाहि बल अंतुम क़ौमुन तुफ़्तनून। देखिए आइन, ये आइन और का ख्याल रखें, और नून साकिन के बाद दाल है, इस पे हम गुन्ना करें, और यहाँ इसमें जलाल से पहले ज़बर है तो इसको मोटा पढ़ें। इंदल्लाहि बल अंतुम क़ौमुन तुफ़्तनून
وَكَانَ فِي الْمَدِينَةِ تِسْعَةُ رَهْطٍ يُفْسِدُونَ. دیکھیں مدینتی تسعۃ رہطیں، رہطیں، دیکھیں راہ زبر رہ، طا یا دو زیر طیں، رہطیں یفسدون، یفسدون فی الارض ولا یصلحون، قالوا تقاسموا باللہ لنبیتنہ. دیکھیں کیا پڑھیں گے باللہ. اب یہاں دیکھیں اس میں جلالہ سے پہلے زیر ہے تو یہاں پر باریک پڑھیں گے باللہ. اور یہاں دیکھیں یا مشدد ہے نون مشدد ہے، دونوں کو پڑھیں گے دو بار. کیسے پڑھیں گے لنبیتنہ، دیکھیں دونوں ڈبل ہو گیا، لنبیتنہ اس طرح. باللہ لنبیتنہ وأہلہ ثم لنقولن لولیہ ما شہدنا مہلک اہلہ وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. دیکھیں مکرا یہاں پر بھی ادغام ہوگا. فانظر کیف کان عاقبۃ مکرہم. یہاں پہ دیکھیں لا ہے، ہماری سانس ٹوٹ گئی تو اب ہم اعادہ کریں گے، لا پر روکا نہیں جاتا ہے. عاقبۃ مکرہم انا دمرناہم وقومہم اجمعین. یہاں دیکھیں انا نون گنہ کریں گے، میم میں گنہ کریں گے کیونکہ دونوں مشدد ہے. انا دمرناہم وقومہم اجمعین فتلک بیوتہم خاویۃ بما ظلموا. خاویتم یہاں تنوین کے بعد با یہاں پر اقلاب ہوگا، اسی لیے یہاں پر دیکھیں میم ہے. خاویتم بما ظلموا ان فی ذلک لآیۃ لقوم یعلمون. لآیۃ لقوم یہاں پر بھی ادغام کریں گے لقوم یعلمون. وَأَنْجَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ إِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِّن دُونِ النِّسَاءِ. یہاں دیکھیں شہوةً من دون النساء. یہاں پر دیکھیں وقف مطلق کی علامت ہے، یہاں پر وقف کریں گے تو یہ حمزہ ساکنہ ہوگا تو اس میں جھٹکا ہوگا. نساء اس طرح سے. بل انتم قوم تجہلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. دیکھیں اناس سوئی تنوین کے بعد یہاں پر ادغام ہوگا. یہاں دیکھیں یتا تا باریک کریں گے، تا موٹا پڑھیں گے، ہا پر شد ہے تو اس کو دو بار پڑھیں گے. اناس یتطہرون. دیکھیں یتطہرون. فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ إِلَّا امْرَأَتَهُ قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا. دیکھیں وأمطر یہ طا موٹا کریں گے، را موٹا کریں گے. وأمطرنا عليهم مطرا.
یہاں پر غنہ ہوگا کیونکہ میم ساکن کے بعد میم ہے، یہاں طا موٹا کریں گے، را موٹا کریں گے. علیہم مطرا فساء مطر المنذرین. قل الحمد للہ وسلام علی عباده الذین اصطفى. یہاں پر آپ دیکھیں اس کو کیا پڑھا، عباده الذین اصطفى، اس نون کو اس صاد سے ملائیں گے، اس کو پڑھیں گے عباده الذین اصطفى. اب دیکھیں یہاں پر خالی الف ہے، یہاں پر بھی خالی الف ہے، یہاں سے پڑھیں گے تو اس پر لگائیں گے زبر، اس کو پڑھیں گے الذین اصطفى. یہاں اس الف سے پڑھیں گے آپ تو اس کو پڑھیں گے اصطفى، یہاں پر لگائیں گے زیر. اب دیکھیں خالی الف کا قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ خالی الف کے بعد جب لام ہو تو اس الف پر آپ زبر لگائیں، خالی الف کے بعد جب تیسرے حرف پر زبر یا زیر ہو تو اس پہ آپ زیر لگائیں، اور تیسرے حرف پر پیش ہو تو اس خالی الف پر آپ پیش لگائیں. تو یہاں پر تیسرے حرف پر زبر ہے تو یہاں پر آپ زیر لگائیں، اس کو پڑھیں گے اصطفى. یہاں وقف مطلق ہے، یہاں وقف کریں گے تو پھر ہم آگے پڑھیں گے تو ہم کیسے پڑھیں گے. اب آگے دیکھیں حمزہ پر کھڑا زبر ہے اور اس کے اوپر ایک مد ہے، تو یہاں پر کیسے پڑھیں گے. دیکھیں یہاں پر دیکھیں کھڑا زبر الف مدہ ہے، الف مدہ کے بعد یہاں پر دیکھیں لام پر کیا ہے، سکون اصلی. لام پر کیا ہے، سکون اصلی. تو یہاں پر کون سا مد ہوگا، یہاں پر ہوگا مد لازم، اور مد لازم کو 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھا جاتا ہے. اس کو پڑھیں گے اللہ خیر اما یشرکون. اس کو پڑھیں گے اللہ، کیونکہ یہاں پر دیکھیں مد لازم ہے. یہاں سے پڑھتے ہیں قل الحمد للہ وسلام علی عباده الذین اصطفى اللہ خیر اما یشرکون. صدق اللہ العظیم. تو یہ ہمارا الحمدللہ 19واں جو ہے رکوع مکمل ہوا، اور جو یہ ہے 19واں پارہ بھی مکمل ہو گیا. اس کے بعد ہم انشاءاللہ تبارک و تعالی 20واں پارہ شروع کریں گے. جب تک آپ لوگ اس کو اچھے سے پڑھیں سمجھیں، اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.